अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहें, खुश रहें अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। मेरी बातों को कोई नेगेटिव वे से ना ले। आज मैं गज़ा की न्यूज़ देख रही थी और उसके बाद मैं काफ़ी देर तक रोती रही, डोर बंद करके मैं अकेले बैठी रही। मेरा दिल नहीं चाहा कि मैं किसी से बात भी करूं। और जब मैं इनकी वीडियोस देखती हूँ, इनकी शॉपिंग देखती हूँ, कभी अबाया लेने के लिए, कभी चॉकलेट्स लेने के लिए, कभी बच्चों के साथ ड्रामेबाजी, मतलब हर रोज़ इनकी पार्टियाँ चल रही है। मतलब तैयारी तैयारी तैयारी। और वहाँ माएँ अपनी औलादों के लिए रो रही है, तड़प रही है, खून के आंसू बहा रही है। ये देखकर इन लोगों का दिल थोड़ा सा भी नरम नहीं होता है। ठीक है, बेशक तुम लोग करो अपनी जो रूटीन कर रहे हो, लेकिन इतना शो ऑफ क्यों कर रहे हो, इतना दिखावा क्यों करते हो? छोटी बाजी की बच्चियों की बर्थडे की तैयारी, बड़ी बाजी की शॉपिंग, बस यही चीज़ रह गया है इन्होंने और कुछ नहीं सोचना। एक बार इनके दिल में ये ख्याल नहीं आया कि हम भी मुसलमान हैं। मुसलमान को भी छोड़ो, इंसान है। क्या हो रहा है, क्या हो रहा है दुनिया भर में, किस तरह माएँ अपनी औलादों को खो रही है, अपने बच्चों की लाशों को ढूंढ रहे हैं। यकीन करें, वो वीडियो देखकर मेरी आंसू नहीं रुके कि किस तरह वो माएँ तड़प रही थी। खुदा का खौफ खाओ, अल्लाह का खौफ खाओ। क्या पता ये वक्त तुम सब पर आ जाए, हम सब पर आ जाए यही वक्त लौट कर। जो आज वो मुसलमान रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, चीख रहे हैं, उनकी चीखों पुकार हमारे कान तक नहीं पहुंच रही है। हम अपनी दुनिया में मस्त है। जिस तरह तुम लोग को आज उनकी चीखों पुकार नहीं सुनाई दे रही है, थोड़ा सा अफसोस के लिए भी तुम्हारे पास टाइम नहीं है। उसी तरह एक दिन तुम लोग भी इसी तरह चीखते पुकारते रह जाओगे और वो अल्लाह जो ऊपर बैठ के देख रहा है ना, वो नहीं सुनेगा। किसी को अगर मेरी बात बुरी लगे तो आई एम सो सॉरी, लेकिन इस टाइम पर मेरा दिल मेरे काबू में नहीं है। यकीन माने मेरा दिल चाहता है काश काश मैं कुछ कर पाती इनके लिए, काश मेरे से कुछ हो पाता। इतना सा एक रत्ती भर भी मैं कुछ इनके लिए कर पाती ना, मैं खुद को खुश नसीब समझती। जन्नती लोग हैं फ़लस्तीन के लोग, जन्नती लोग हैं। जिस तरह हिम्मत है ना इनके अंदर, मैं कहती हूँ एक एक इंसान, बूढ़ा जवान बच्चा, माँ बाप, सबको सलाम। आज एक औरत का मैं देख रही थी कि चीख चीख कर बोल रही थी दुनिया को कि तुम में से कोई भी अगर हमारा साथ नहीं है ना, फिर भी अल्लाह हमारे साथ है। ये है इनका यकीन। सुभान अल्लाह, ये सही मानों में जन्नती लोग हैं। बड़ी बाजी का रोने वाला थंबनेल देखा, मेरा दिल धड़क गया। मैंने कहा अल्लाह ना करे क्या हो गया अभी फिर से। जब देखा पूरा वीडियो में तो ड्रामा ही चला। उसके बाद एंड में जाके उन्होंने बताया कि वो क्यों रो रही है। उन्हें अपना बेटा याद आ गया। और कैसे याद आया? मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे का इंतकाल के बाद उनको अपना बेटा याद आ गया। मेरी बातों को प्लीज़ कोई नेगेटिव ना ले। मैं बिल्कुल मानती हूँ इस बात का, एक माँ के लिए इससे बड़ा दुख और क्या हो सकता है कि उसका औलाद चाहे छोटा हो, चाहे बूढ़ा हो, चाहे बच्चा हो, उसके सामने गुजर जाए। मैं इस दर्द को समझ सकती हूँ उनका। बड़ी बाजी का इस दर्द से मैं बिल्कुल इनकार नहीं कर रही हूँ। मैं समझ सकती हूँ पूरी ज़िंदगी जब तक ज़िंदा है उनको अपना बेटा याद रहेगा, वो रोएंगी। लेकिन उनको मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे के जाने के बाद अपना बेटा क्यों याद आया? इतने टाइम से फ़लस्तीन में जो हो रहा है, आए दिन हर रोज़ दिखाया जाता है। छोटे छोटे मासूम, जैसे उनका बेटा दुनिया से गुजरा था जितना छोटा था, इस तरह के मासूम बच्चे दुनिया से जा रहे हैं। ज़ख्मी, खून से लथपथ पड़े हुए, लाशों के टुकड़े माए जमा कर रही है। वो देखकर उनको कभी अपना बेटा याद नहीं आया? कभी याद नहीं आया कि ऑन कैमरा बैठ के मैं रो उनके लिए? मौलाना साहब के गम में हम सब शरीक हैं। हम समझ सकते हैं कि एक जवान बेटे का लाश बाप अपने कंधे पर उठाकर क्या महसूस कर रहा होगा। अल्लाह पाक उनके बेटे को, आसिम जमील को, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे, उनकी मग़फ़िरत करे। आमीन या रब्बल आलमीन। लेकिन बड़ी बाजी का रोने से मुझे बड़ा अजीब लगा। जहां मासूम छोटे छोटे बच्चे मर रहे हैं, उनको उससे कोई दुख नहीं हुआ, कोई दुख नहीं हुआ। लेकिन इस जगह पर आके उन्होंने एकदम रोना पीटना शुरू कर दिया, अपने बेटे की पूरी कहानी सुना दी।
اللہ مجھے معاف کر دے اگر میں کچھ غلط بول رہی ہوں، لیکن مجھے یہ لوگ اتنے ڈھونگی اور ڈرامے باز لگتے ہیں نا کہ میں بتا نہیں سکتی ہوں۔ خاص کر کے ان کے اندر انسانیت نہیں ہے، یہ لوگ انسان نہیں ہیں، یہ اتنے پیسوں کے بھوکے بھیڑیے ہیں۔ پہلے چھوٹی باجی کی شاپنگ یہ چل رہی تھی، چلو مانتے ہیں دلہن ان کے پاس ہے، دلہن کا ڈریس لینا ہے، دلہن کے لیے یہ لینا ہے، دلہن کے لیے وہ لینا ہے، وہ کر رہی تھی۔ لیکن بڑی باجی بھی اب شروع ہو گئی ہے، دلہن کی عبایا، دلہن کا یہ، دلہن کا وہ، کیونکہ ان سے تو برداشت ہوتا ہے نہیں ہے۔ جو چیز بھی چھوٹی باجی کریں گی اس کے بعد انہوں نے بھی اس کا کاپی کرنا ہی کرنا ہے۔ غزہ کی حالت دیکھ کر جس کا دل نہیں پگھلا ہے نا، میں کہتی ہوں وہ انسان ہی نہیں ہے۔ میں دل سے کہتی ہوں کہ وہ انسان ہی نہیں ہے، اس کے اندر انسانیت مر چکی ہے۔ اگر پیسے آنے سے انسان انسانیت ہی بھول جائے نا، میں تو کہتی ہوں ایسا پیسہ اللہ کسی کو دے ہی نہ۔ اللہ تعالیٰ کسی کو ایسے پیسہ دے ہی نہ جو پیسے آنے کے بعد تمہارے اندر انسانیت ہی مر جائے۔ میں دوبارہ کہہ رہی ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ لوگ اپنی نارمل لائف جینا چھوڑ دیں، اپنی شادیاں روک دیں، اپنے بچوں کی کوئی خوشی روک دیں، لیکن اتنا زیادہ شو آف یوٹیوب کے اندر اتنا کیوں دکھا رہے ہو؟ ایک طرف لاکھوں کی تعداد میں لوگ مر رہے ہیں، روز بچے مر رہے ہیں، بچوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، معصوم بچے مر رہے ہیں، اس جگہ پر آپ لوگ اتنی خوشیاں منا رہے ہو، اتنے سیلیبریشن کر رہے ہو، ایک بار آپ کا دل نہیں دھڑکتا ہے کہ ہم یہاں خوشیاں منا رہے ہیں اور اس جگہ میں ماتمیں ہو رہی ہے ہر روز؟ پتہ نہیں میں نے کیا کیا بات کیا، کس کو برا لگا ہے، کس کو اچھا لگا ہے، مجھے نہیں پتا۔ جو مجھے سمجھ آیا، جو میرے دل میں تھا، میں نے بول دیا۔ اللہ پاک مجھے معاف کرے۔ آپ سب کے سامنے میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہی ہوں، آپ لوگوں کو گواہ رکھ کر۔ اگر میں نے کوئی غلط بات اس جگہ پر کہہ دیا ہو، چاہے بڑی باجی کے اوپر ہی، تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے۔ لیکن مجھے ایسا لگا جیسے وہ اوور ایکٹنگ زیادہ ہی کرتی ہے، ریئلٹی ان کے اندر کم ہے۔ بس اس لیے میں نے بات کیا کہ چھوٹے معصوم بچوں کو دیکھ کر ان کا دل نہیں پگھلا، ان کو رونا نہیں آیا۔ گوشت کے لتھڑے بچوں کے پڑے ہوئے تھے۔ آپ کو پتہ ہے ایک ویڈیو میں نے دیکھا جہاں گوشت کے ٹکڑے ایسے کیما بن کر پڑے ہوئے تھے، وہاں سے ان کو رونا نہیں آیا، لیکن اس جگہ پر ان کو رونا تھا۔ مولانا طارق جمیل صاحب کے جوان بیٹے کو دیکھ کر انہیں رونا آ گیا۔ جہاں اور بچے آئے دن مر رہے ہیں، ان بچوں کو دیکھ کر انہیں رونا نہیں آیا۔ جہاں مائیں چیخ رہی ہے، ہاتھ اٹھا اٹھا کر چیختی چلا رہی ہے، اپنے بچوں کی لاشیں ڈھونڈ رہی ہے، وہ دیکھ کر ان کو رونا نہیں آیا۔ مولانا طارق جمیل صاحب کی بیٹے کے لیے ہم سب کو دکھ ہے، ہمیں بھی رونا آیا۔ ایک جوان بیٹے کا جانا کیا ہو سکتا ہے؟ بچے گھر سے چلے جائیں تو کیا حال ہوتا ہے، ان کا بیٹا تو دنیا سے ہی چلا گیا۔ ہم ان کی دکھ میں شریک ہیں، ہم بھی ان کے لیے روئیں، لیکن ہمیں یہ نہیں ہوا کہ آن لائن آ کر بیٹھ کے ہم روئیں اور اپنی کہانیاں سنائیں۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، ہم مسلمانوں کے اندر شرم و حیا پیدا کریں، سیرت مستقیم کے راستے پر چلنے کا توفیق عطا کریں، کیونکہ دن بہ دن مسلمان بے شرم بے حیا ہوتے جا رہے ہیں۔ اللہ پاک سے یہی دعا ہے دل سے میری کہ اللہ پاک اس موت کا کھیل کو بند کر دے جو غزہ کے اندر ہو رہی ہے، جو مائیں اپنی اولاد کھو رہی ہے نا، کہ دیکھ کر برداشت نہیں ہوتا ہے کہ ہم کتنے پتھر دل لوگ ہیں۔ ہم اپنی وہی روٹین کے جی رہے ہیں، اپنے بچوں کا ایک آنسو ہم سے برداشت نہیں ہوتا ہے، اور وہاں تو مائیں اپنی ہاتھوں میں لاشیں اٹھا رہی ہے۔ پلیز آپ سب سے میری ریکویسٹ ہے، آپ سب بھی دعا کریں کہ اللہ پاک ان پر رحم کرے، جلد سے جلد امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام کو بھیج دے کہ یہ موت کا کھیل ختم ہو جائے۔ نماز پڑھا کیجیے گا، نماز ہم پر فرض ہے، دوسروں کو بھی نماز کے لیے کہا کیجیے گا، کوشش کیجیے گا چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرنے کی۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، آمین یا رب العالمین۔ چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔